बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम जहरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं कि परवरदिगार आलम के फजलो करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, हमारे बहुत सारे जो नाजरीन हैं वो हमसे कहते हैं कि दुआ जहरा केस का क्या हुआ, आप ही उस केस की अपडेट दें। तो नाजरीन, जैसे जैसे जो भी अपडेट्स होती हैं हम आपके साथ शेयर करते हैं। और बीच में हमारे नाजरीन शायद थोड़े से मायूस हो गए कि शायद ये केस ख़त्म हो गया या चल नहीं रहा, या ऐसा खुदा न खास्ता कोई सीन हो गया कि मेहदी काज़मी साहब पीछे हट गए। तो हम उनकी इत्तला के लिए अर्ज़ कर दें कि ना तो मेहदी काज़मी साहब इस केस से पीछे हट रहे हैं और ना ही ये केस अभी ख़त्म हुआ है। केस तो बल्कि अभी शुरू ही नहीं हुआ है, तो ख़त्म कैसे हो जाएगा। तो दरअसल मसला ऐसा है कि कुछ हमारे यहाँ का जो सिस्टम है वो इस तरह का है, जिस तरह से नाजरीन आपके बच्चों की स्कूल की 2 माह की छुट्टियाँ होती हैं, इसी तरह हमारी अदालतें जो हैं वो भी 2 माह के लिए बंद रहती हैं। तो उस दौरान जो है बहुत कोई ख़ास क्रिमिनल केसेस होते हैं वो चलते हैं। अच्छा, ये जो बच्ची के अगवा का केस है ये भी बहुत हाई प्रोफाइल और अगवा के केस में आता है। मगर ऐसा हुआ इस केस में कि जब मुल्ज़िमान यानी कि जो 5 मुल्ज़िमान ज़मानत पे रिहा हैं, यानी कि शब्बीर, ज़हीर, गवाह, निका खान और नूर बीबी, ये लोग ज़मानत पे रिहा हैं, तो इनको पाबंद किया गया है कि वो हर पेशी पर आएँ और जो भी केस की समाअत हो उस हिसाब से उनका ट्रायल शुरू होगा। लेकिन कुछ हमारे निज़ाम की कोताहियाँ कह लें, कुछ मसले मसाइल ऐसे कि एक तो अदालतें बंद थीं, जजेस कम आ रहे थे, फिर जब इनका केस लगता था तो कभी जज साहब नहीं होते थे, कभी सरकारी वकील नहीं होते थे, और अक्सर ऐसा होता था कि ये लोग तारीख़ पे तारीख़ लेके चले जाते थे। खैर अल्लाह अल्लाह करके जो है ये 2 माह अब गुज़र गए और अब अदालतें बाकायदा खुलेंगी। और हम आपको बताते चलें कि अभी लास्ट टाइम जब हमने आपके साथ एक वीडियो शेयर की थी जिसमें मैं ज़हीर से कह रही थी कि मैं आपका मौक़िफ़ लेना चाहती हूँ, आपका पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहती हूँ, कि आपसे बात करना चाहती हूँ, तो वो आपको पता है हमेशा की तरह दुम दबा के भाग गया था। वो क्लिप अगर मेरे पास महफूज है तो वो मैं अभी आपको दिखाऊंगी और मेरी पुश्त पे वो चल रहा होगा। तो खैर ज़हीर जो है लास्ट तकरीबन 1.5 पौने 2 माह पहले जब वो आया था, उसके बाद से मुसलसल उनके वकील जो हैं वो आके अदालतों में कोई ना कोई दरख्वास्त दे के कि हम बहुत दूर से आते हैं, हमारे साथ ये मसला है, हमारे साथ वो मसला है, तारीख़ पे तारीख़ लिए जा रहे थे। तो नाज़रीन, क्योंकि इस दफ़ा जो तारीख़ लगी थी वो लगी थी आशूरा मुहर्रम की। अमूमन ऐसा होता है कि कभी कभी जो जजेस का स्टाफ होता है उससे गलती हो जाती है और वो जो आम तातील या छुट्टी वाला रोज़ होता है उसमें भी तारीख़ लगा देते हैं। लेकिन उसका फिर उसूल ये होता है कि अगर कोई ऐसी तारीख़ आ जाए जिसमें तमाम रास्ते बंद हो या मतलब मुल्ज़िमान और वकील और जज अगर अदालत ना पहुंच सकें, तो वेरी नेक्स्ट डे यानी उसके अगले रोज़ जो है फ़ौरी तौर पे उसकी तारीख़ लगती है। तो ऐसे ही कुछ सीन हुआ ज़हीर और शब्बीर के इस केस में कि 29 को जो है वो लगा उनका 29 को जो है उनका केस लगा, और 29 को आपको पता है कि आशूरा मुहर्रम था, जिसकी वजह से तमाम रास्ते और तमाम चीज़ें बंद थीं और पूरे मुल्क में आम तातील थी और सब सोगवार थे और यौम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मना रहे थे। तो ज़ाहिर सी बात है अदालतें बंद थीं, जिसकी वजह से कोई भी अदालत नहीं आ सकता था। और उसके अगले दिन ऐसा हुआ कि अगले रोज़ जो है इतवार पड़ गई, और इतवार को आपको पता है कि इतवार को तमाम ही इदारे पूरे पाकिस्तान के बंद होते हैं। तो जब इतवार को सारे इदारे बंद थे तो फिर एक्सपेक्टेड यही था कि वेरी नेक्स्ट डे डेट लगती है। तो आज जो है वो डेट लगी थी। आज अदालत में क्या हुआ वो चंद चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूंगी और उसके बाद बताऊंगी कि ज़हरा काज़मी केस में कौन सी आज अहम पेशरफ्त हुई है, और थोड़ा सा फिर हम उस पर तबसरा करेंगे। तो नाज़रीन, आज ऐसा हुआ कि जिब्रान नासिर के एसोसिएट जो है 8:30 और 8:45 के दरमियान ट्रायल कोर्ट ADJ 7 जस्टिस इलियास मेमन के स्टाफ के पास गए और उन्होंने उनसे इस्तदा की कि आज हमारा 1-2 केस और बहुत अहम लगे हुए हैं, तो आप हमें 12 बजे का टाइम दे दें समाअत का। और वो 12 बजे का टाइम लेके चले गए। अच्छा, उसी दौरान इलियास मेमन साहब जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा बिज़ी थे, क्योंकि आपको पता है 2 महीने की छुट्टियाँ और फिर इतनी गैर हाज़िरियाँ, इतने मसले मसाइल, तो चीज़ें जमा हो जाती हैं, फ़ाइलों के अंबार लग जाते हैं। तो कुछ अहम केसेस थे जो इलियास मेमन साहब ने
صبح میں سننے کے لیے رکھے تھے۔ تو الیاس میمن صاحب جو تھے وہ اپنے کیسز میں مصروف تھے، تو ظہیر کا جو وکیل ہے، مطلب فاروق جی ایم فاروقی صاحب جو ہیں، ان کا ایسوسیٹ آیا اور اس نے آ کے کہا کہ آپ ہمیں تاریخ دے دیں۔ تو وہاں کے جو اسٹاف تھے جج صاحب کے، انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو اپنی مرضی سے تاریخ نہیں دے سکتے کیونکہ جج صاحب موجود ہیں، جب جج صاحب نہیں ہوتے تو ہمیں اختیار ہوتا ہے کہ ہم آپ کو تاریخ دیں۔ خیر وہ چلے گئے اور ان کو بتا دیا گیا کہ 12 بجے سماعت ہوگی۔ اس کے تقریباً آدھا گھنٹہ پونے گھنٹے بعد پھر جو ظہیر نے ایک اور نئے وکیل کیے ہیں فاروق صاحب، ان کا وہ آئے اور انہوں نے بھی یہ استدعا کی کہ آپ جو ہیں ہمیں تاریخ دے دیں اور ہم اگلی تاریخ پر آ جائیں گے۔ تو اسٹاف نے ان کو بھی یہی جواب دیا کہ ہمارا اختیار نہیں ہے کہ جج کے ہوتے ہوئے ہم آپ کو جو ہے تاریخ دیں، اور 12 بجے جبران ناصر صاحب کی درخواست پہ کیس لگا ہے، تو آپ جو ہیں جبران ناصر صاحب بھی 12 بجے آئیں گے اور آپ جو ہے 12 بجے تک آ جائیں۔ خیر ناظرین، 12 بجے جب جج صاحب کے سامنے کیس آیا اور جج صاحب کو جبران ناصر صاحب نے پوری مکمل ڈیٹیل بتائی کہ کتنی تاریخوں پر یہ لوگ آتے نہیں ہیں اور آئے ہیں، تو آ کے ایک بندہ کوئی آتا ہے، کبھی گواہ اور نکاح خوان غائب ہو جاتا ہے، کبھی نور بی بی غائب ہو جاتی ہے، اور شبیر تو بہت دفعہ، اور ظہیر صرف 1 یا 2 مرتبہ آیا ہے۔ تو جبران ناصر صاحب نے الیاس میمن صاحب کو بتایا کہ جب آپ نے ان لوگوں کو ضمانت دی تھی تو آپ نے کہا تھا کہ یہ پابند ہوں گے کہ یہ نہ ملک سے باہر جائیں گے، نہ یہ اپنی ہر تاریخ پہ لازمی جو ہے حاضری دیں گے، اور جس تاریخ پر بھی جو ہے یہ نہیں آئیں گے اس روز جو ہے ان کو جو ان کی ضمانت کینسل کر دی جائے گی۔ تو جج صاحب کو جبران ناصر صاحب نے یہ بتایا۔ اچھا ایک بات اور یہ کہ آج نور بی بی کے ضمانت کے حوالے سے بھی اس کا بیان ریکارڈ ہونا تھا، کسی میں اس نے بتانا تھا اپنے آپ کو کہ وہ اس کیس میں کتنے انوالو ہے کتنی نہیں ہے، جس طرح سے CDR رپورٹس اور دیگر چیزیں، اور بچی کا جو بیان ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ نور بی بی خود اس کو کراچی لینے آئی تھی اپنے ان بچوں اور گینگ کے لوگوں کے ساتھ۔ تو وہ آج اس کا بیان ہونا تھا۔ پھر نکاح خوان اور گواہ جو ہے انہوں نے کہا کہ ہمارا اس کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ تو یہ بیان دے چکے ہیں کہ ہم نے نکاح نہیں پڑھایا اور ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہمیں باعزت بری کیا جائے، تو اس پہ بھی سماعت ہونی تھی۔ تو آج جو ہے نہ ظہیر صاحب آئے، نہ شبیر آئے، نہ ہی نکاح خوان آئے، نہ گواہ آئے، اور نہ نور بی بی آئی۔ تو اس کو سب باتوں کو دیکھتے ہوئے جبران ناصر نے الیاس میمن صاحب کو یہ ساری ڈیٹیل بتائی۔ تو الیاس میمن صاحب نے فوری طور پہ ان کے یعنی کہ 5 یہ ہیں اور 5 وہ جو کئی دفعہ اشتہاری قرار دیے جا چکے ہیں، جن کے نان بیلیبل وارنٹ جو ہے جاری ہو چکے ہیں، ان کے ایک بار پھر یعنی ٹوٹلی 10 لوگوں کے جو اس کیس میں نامزد ہیں، مین مرکزی کردار دعا زہرا کے اغوا میں جو لوگ ملوث ہیں، جو نامزد ہیں، ان 10 لوگوں کے ایک بار پھر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جو ہے جاری کر دیے گئے ہیں، اور ڈائری میں پورا لکھ دیا گیا ہے، اور آرڈر جو ہے وہ متوقع ہے کسی وقت بھی آ جائے گا۔ تو ناظرین، اب جو لوگ کہہ رہے تھے کیس ختم ہو گیا، جو لوگ کہہ رہے تھے کہ اس کیس میں اب کچھ نہیں رکھا، تو اگر کچھ نہیں رکھا تو جج نے ان کے وارنٹ گرفتاری کیوں جاری کیے؟ اور دوسری بات یہ کہ اب کردار ہے ہماری سندھ پولیس کا۔ سندھ پولیس رائے خرم جو کہ کورٹ کے اندر آزاد پھرتا رہتا ہے، باقاعدہ کیسز لڑ رہا ہے، اور پتہ نہیں اب تک اور کتنی لڑکیوں کے وہ جعلی نکاح کروا چکا ہوگا۔ سندھ پولیس اور پنجاب پولیس دونوں اس طرح کے گینگوں کے سرپرست ہیں، اور یہ ان کو گرفتار نہیں کر رہے ہیں۔ آپ ان کا کردار دیکھ سکتے ہیں۔ پھر وہ جو باقی کے وسیم اور دیگر جو نعیم اور پتہ نہیں کون کون لوگ ہیں، ان لوگوں کے بھی وارنٹ گرفتاری ناقابل ضمانت جاری ہو چکے ہیں، اور پولیس نہ صرف ان کو گرفتار کر رہی ہے بلکہ ان کے شناختی کارڈ بھی بلاک نہیں ہو رہے ہیں، ان کی پراپرٹیز بھی سیل نہیں ہو رہی ہیں، ان کے بینک اکاؤنٹ بھی بلاک نہیں ہوئے اب تک، جبکہ گزشتہ تقریباً 8 سے 9 ماہ پہلے میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ ان لوگوں کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں، ان لوگوں کو اشتہاری قرار دے دیا گیا ہے۔ اشتہاری قرار دینے کے بعد ہر چیز سیل ہو جاتی ہے، مگر سلام ہے ہماری سندھ پولیس کو اور ہماری پنجاب پولیس کو کہ وہ عدالتی احکامات کو اپنے جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں۔ تو ناظرین، اب دیکھنا یہ ہے کہ جب عدالت نے اتنا بڑا ڈیسیجن لے لیا ہے کہ ظہیر اور شبیر اور نور بی بی اور نکاح خوان اور گواہ کو گرفتار کرنے کے آرڈر دے دیے ہیں، تو اب دیکھتے ہیں ہماری پولیس کیا کرتی ہے۔ آپ کو گزشتہ سے پیوستہ
जो हमने आपको पहले वो वीडियोस दिखाई थी जिसमें ज़हीर शब्बीर जो हैं और गवाह और निकाह खान हथकड़ियों में आए थे अदालत के अंदर और जाते हुए भी हमने, तो वो हम आपके साथ शेयर करते हैं। मैंने पिछले व्लॉग में भी आपके साथ शेयर किया था कि जब ज़हरा काज़मी बाजियाब होने का उम्मीद हुई थी और जो क्यूज़ मिले थे और पंजाब यूनिवर्सिटी पे जब छापा मारा गया था तो वहाँ पे एक कर्नल साहब थे जो आड़े आ गए थे सिक्योरिटी के नाम पर और उन्होंने सिंध पुलिस को पंजाब यूनिवर्सिटी में दाखिल नहीं होने दिया था। बिल्कुल यही सब आप देखें कि पंजाब यूनिवर्सिटी में हुआ कि वहाँ पे भी एक मेजर साहब हैं जो सिक्योरिटी के नाम पे गलत धंधा चला रहे। आप अंदाज़ा कीजिए कि सिर्फ एक मोबाइल से 7,200 गंदी वीडियोस बरामद हुई हैं और सिर्फ एक मोबाइल से 5,500 गंदी तस्वीरें बच्चियों की उरियाँ और चैट जो है वो बरामद हुए। सोचें कि इस गैंग में कितने लोग मुलविस हैं और कितने मोबाइलों पे ये सब कुछ हो रहा होगा। लेकिन आपसे हमेशा कहती हूँ कि जिस थाने में कोई क्राइम हो रहा हो ना, जिस इलाके में, उसके जाके थानेदार को पकड़ो, वहाँ के एसएसपी और डीएसपी को पकड़ो। क्यों कि इनको सब पता होता है इनकी नाक के नीचे क्या हो रहा है। इनके वहाँ पे भत्ते बंधे हुए होते, ये पार्किंग के पैसे ले रहे होते। कई दफ़ा मेरे साथ हुआ है, मैंने पार्किंग गाड़ी खड़ी की है तो वो आ गए फ़ौरन से पर्ची देने। मैंने कहा क्यों भाई, खाली जगह पड़ी हुई है, गवर्नमेंट की जगह है और ये किस बात की पार्किंग। तो वो बेचारा जो रोज़ के पैसे कमाने वाला, हवाई रोज़ी वाला, जो इनका रिकवर करने वाला बंदा होता है, वो हमेशा ये कहता है कि बहन हम तो रोज़ के 200-300 रुपये यहाँ से लेके जाते हैं, ये जो यहाँ का इलाके का थानेदार है ये उसकी पार्किंग है, तो ये पार्किंगों से पैसे कमा रहे हैं। ये पुलिस वालों को ये सिग्नलों पे जो बैठाते हैं अपने फ़कीर, उनसे पैसे कमा रहे हैं। ये जितने भी क्या कहते हैं गंदे धंधे चल रहे हैं ना, सब इन थाने वालों के भत्ते बंधे हुए होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि पुलिस को कुछ नहीं पता, पुलिस को सब पता है। बहुत शानदार इनका नेटवर्क होता है, एक एक लम्हे की इनको जो है ख़बरें मिल रही होती हैं। मगर ये मुल्ज़िमान को बजाय गिरफ़्तार करने के, आप पंजाब का सीन देखें। भावलपुर यूनिवर्सिटी का जब एक गार्ड गिरफ़्तार होता है और उसके गार्ड के गिरफ़्तार होने से उसके मोबाइल से जो सियासी रहनुमा तारिक साहब हैं उनके बेटे की जब फहाश वीडियोस निकलती हैं और वो आइस पीते हुए नज़र आता है, तो पुलिस को क्या चाहिए था कि उस चीज़ को सीग़े राज में रखते और जाके छापा मारते और उस एमपीए के बेटे को उठाते और लगाते छतरोल और उससे पूछते कि तूने कितनी बिनते हवा को जो है ना बर्बाद किया है, बदबख्त लानती, तूने कितनी लड़कियों को उजाड़ा है। बजाय इसके कि वो उसको गिरफ़्तार करते, उसका कोई रिमांड लेते, उसको अदालत में सारे सबूत पेश करते, उन्होंने जाके तारिक साहब को बता दिया कि हम नहीं चाहते हैं अगले इलेक्शन में आपके साथ कोई मसला हो और ये जो है ना आपका बेटा ये हरकतें कर रहा है, आइस फराम कर रहा है यूनिवर्सिटी के अंदर और इतनी सारी लड़कियों को जो है ना उजाड़ चुका है, बर्बाद कर चुका है। तो उन एमपीए साहब ने अपने बेटे को बचाने के लिए दौड़ें लगा दी और कहा कि सारी वीडियोस डिलीट करो और सज्जाद अली शाह जो मेजर है सिक्योरिटी ऑफिसर, इसको गिरफ़्तार करो और इसके पास से मेरे बेटे से मुतालिक तमाम वीडियोस को डिलीट करवाओ। यानी कि बेगैरती, ढिठाई, हठधर्मी देखें कि वो शख्स ना कि अगर कोई वाकई अच्छे खून वाला आदमी होता तो कहता कि लेके जाओ मेरे बेटे को। और हमारी ये पुलिस लानत है इनके ऊपर। ये जितने भी फहाशी के अड्डे चल रहे हैं, ये जितने भी गलत काम हो रहे हैं, सब पुलिस की सरबराही में हो रहे हैं, सब कुछ। और ये खाली पुलिस ही नहीं, ये पूरा आवा का आवा ही है। जितने भी इदारे हैं ना कानून नाफिज करने वाले, जितने भी लोग बैठे हैं ना, वहाँ काली भेड़ें हैं। हम नहीं कहते कि सारे लोग ख़राब हैं, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दीनदार हैं और उन तक असलियत नहीं पहुँचती और अंदर खाना मिलके जो है ये सारे धंधे चल रहे हैं। तो नाज़रीन, हमने पहले दिन से मेहदी काज़मी के इस मौक़िफ़ की तायद की थी कि बच्ची गई नहीं है, ले जाई गई है, और वो चीज़ साबित हुई CDR से भी और बहुत सारी चीज़ों से। और जब अब ट्रायल चलने का वक्त आता है, उसको प्रूफ कर, लोग कहते हैं अदालत में साबित करो। भाई अदालत में केस चले तब ना साबित करें। एक एक चीज़ का सबूत लेके जिब्रान नासिर फिर रहे होते हैं। उनकी पिटीशंस में एक एक चीज़ का रिकॉर्ड है, क्या CDR में आया है, क्या कहते हैं मोबाइल फोरेंसिक हुई है, उसकी क्या डिटेल आई है, बच्ची के टैब को क्या किया गया है, वो सारी डिटेल, हर चीज़ जो है जिब्रान नासिर हर वक्त बगल में दबाए लेके फिर रहे होते हैं। लेकिन क्या होता है, मुल्ज़िमान की साजबाज है, वो आते हैं, तारीख लेते हैं और चले जाते हैं। आपको पता है आवा का आवा बिगड़ा हुआ है। आप समझ सकते हैं कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। मैं एकदम खुल के नहीं कह सकती, मेरी भी कुछ मजबूरियाँ। ज़हरा काज़मी केस की अगर तहकीकात सही से हो जाती, ट्रायल चल जाता, ज़हीर को
اس کی ماں کو، اس کے بھائی کو اور اس گواہ کو اور یہ جو ہے نکاح خان، ان کو اگر ان کا ریمانڈ جسمانی لیا جاتا اور ان کی چھترول ہوتی تو یقین کریں کہ یہ سارا اگل دیتے کہ ان کے ساتھ پنجاب یونیورسٹی میں کون کون شامل ہے، کس کس کے اشاروں پہ کس طرح سے لڑکیوں کو ورغلاتے ہیں، پنجاب یونیورسٹی کے ہاسٹل سے اب تک کتنی لڑکیوں کو تباہ و برباد کر دیا گیا ہے۔ یہ نور بی بی کو 2 چماٹے پڑتے نا تو یہ سارا اگل دیتی، لیکن کیونکہ ہمارا عدلیہ نظام جو ہے وہ انتہائی سست ہے اور ابھی تک جو ہے اس پہ توجہ نہیں دی جا رہی۔ اگر یہ لوگ صحیح وقت پہ دعا زہرا کیس پہ توجہ دے لیتے تو 7200 لڑکیوں کے جو اب ریکارڈ ملے 1 سال بعد، ہو سکتا ہے کہ ہم اس میں سے 4000 2000 لڑکیوں کو بچا لیتے، 4000 3000 بچیاں محفوظ ہو جاتی، مگر کیونکہ دعا زہرا کیس کو بالکل خاطر میں نہیں لایا گیا، اس پہ نہ تحقیقات عدالت کر رہی ہے، نہ ٹرائل چلا رہی ہے، تاریخ پہ تاریخ دے دیتے ہیں، کبھی جج چلے جاتے ہیں، کبھی وکیل غائب ہو جاتے ہیں، کبھی سرکاری وکیل غائب ہو جاتے ہیں، کبھی کوئی بیماری کا بہانہ، کبھی کوئی بہانہ، کبھی کوئی بہانہ، اور اس کی وجہ سے تاریخ پہ تاریخ کیس کو تقریباً 1.5 سال سے اوپر ہو گیا لٹکائے ہوئے۔ تو اگر اب بھی ہماری عدالتوں کو عقل نہ آئی تو یقین کریں کہ جو آپ کے تعلیمی ادارے ہیں نا یہ فحاشی کے اڈے ہی بن جائیں گے، اور بن ہی گئے۔ ابھی بھاولپور یونیورسٹی کا کیس آپ کے سامنے آیا، پرسوں ترسوں میں یوٹیوب پر دیکھ رہی تھی، ایک یونیورسٹی کا اور کیس آیا ہے سامنے، جہاں بچیاں جو ہیں یونیورسٹی کے باہر احتجاج کر رہی ہیں اور وہ بتا رہی ہیں کہ یہ جو سیکورٹی گارڈ ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے گریڈ لو آ کے اور تم لوگ اندر مت جاؤ، اور ان کو بلیک میل کر رہے ہیں۔ وہ بچیاں جو ہے جب بھاولپور یونیورسٹی کا کیس سامنے آیا تو وہ بچیاں بڑے اعلیٰ خاندان کی پڑھی لکھی بچیاں دھوپ میں روڈ پہ بیٹھ کے احتجاج کر رہی تھیں۔ تو تیسری یونیورسٹی ہے، تو کیا آپ چاہ رہے ہیں کہ بچیوں کو ہم پرانے زمانے کی طرح پیدا ہوتے ہی دفن کر دیں؟ کیا بچیوں کو ہم پڑھنے باہر نہ بھیجیں؟ تو کاش کہ یہ ساری بھاولپور یونیورسٹی، اسلامیہ یونیورسٹی کا جو کیس ہے وہ الیاس میمن صاحب تک بھی پہنچایا جائے اور الیاس میمن صاحب اس کو توجہ سے دیکھیں، اور یہ جو آج وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں ان 5 بدبختوں کو گرفتار کریں، ان کے جسمانی ریمانڈ لیں اور ان سے اگلوائیں کہ ان کے گینگ کے ساتھ کون کون شامل ہے، کس طرح سے یہ بچیوں کو جو ہے اغوا کرتے ہیں، اور جو لڑکیاں ہاسٹل کے اندر رہتی ہیں ان کو کتنی مجبور کیا جاتا ہے، ان کے ساتھ کیا کیا جاتا ہے جو ان کو مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ نشے کریں اور وہ گندی گندی پارٹیز میں جائیں اور بیہودہ حرکتیں کریں۔ عدالت پہ ہماری جو ہے نا بہت سوال اٹھ رہے ہیں، کب تک ہماری عدالتیں جو ہیں وہ اس طرح ایسے بنے رہیں گے جیسے انہیں کچھ پتہ نہیں ہے۔ بہرحال ناظرین، ہمارا کام ہے کہ آپ کو اپڈیٹ بتانا اور تمام تر پہلوؤں سے آگاہ کرنا، اس سے زیادہ ہماری کوئی اوقات نہیں ہے، اس سے زیادہ ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو آخر میں وہی پیغام دوں گی کہ اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت خیال رکھیں، خوشیاں بانٹیں، خوشیاں سمیٹیں، ظالم سے نفرت کیجیے، مظلوم کا ساتھ دیجیے، اور میرے وہ بہن بھائی جنہوں نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔